यूहन्ना आरिफ का मुकाशवा उसका पहला बाब है, उसकी 17वीं और 18वीं आयत में दोबारा से पढ़ देता हूँ। यूँ लिखा है, जब मैंने उसे देखा तो उसके पाँव में मुर्दा सा घिर पड़ा और उसने ये कहकर मुझ पर अपना दाहिना हाथ रखा कि खौफ ना कर, मैं अव्वल और आखिर और ज़िंदा हूँ। मैं मर गया था और देख अब्दुल अबाद ज़िंदा रहूँगा और मौत और आलम अरवा की कुंजियाँ मेरे पास हैं। आमीन। अक्सर का जब हम बाइबल मुकद्दस को प्रीच कर रहे होते हैं, जब हम मनाती कर रहे होते हैं, जब हम खुशखबरी का कलाम सुना रहे होते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें जो है ना हम मिस कर देते हैं, जिनको ज़रूरी है कि हम खुदा के लोगों के साथ शेयर करें। क्योंकि ये इसलिए है कि जो नबूवत का जो कलाम है वो कलीसिया की बढ़ोतरी और तरक्की के लिए है। आमीन। जो नबूवत का कलाम है वो कलीसिया को मजबूत तवाना बनाता है। ऐसे ही जैसे हम कोई डाइट लेते हैं तो हमारे पूरी बॉडी को क्या करती है, तंदुरुस्त, तवाना, चौको-चौबंद रखती है। और इसी तरीके से खुदा का जो कलमा है, खुदा का जो कलाम है, जब वो हमारे अंदर सरायत करता है या वो जिस किसी खुदा के बंदे को मिलता है तो वो इसलिए, और आपको पता है कि एफसीओ के ख़त में लिखा है कि ये जो खिदमतें दी गई हैं ये किस लिए दी गई, ताकि मसीह का बदन तरक्की पाए। हालेलुया। मसीह का बदन तरक्की पाए। और हम अच्छे तरीके से जानते हैं कि मसीह का बदन कौन है, ईमानदार लोग हैं, मुकद्दसीन हैं, वो लोग जो अलग किए गए, वो लोग जो चुने गए, वो लोग जिन पर मोहर की गई है, वो लोग जिन्हें सच्चाई का कलाम दिया गया है, वो लोग जो मसीह का बदन, कलीसिया, हरफ आम में उसे कहते हैं कलीसिया कहलाते हैं, जिसे आप इंग्लिश में चर्च लफ्ज़ बोलते हैं। वो अलग बात है कि हमने चर्च से बिल्डिंग मुराद ले ली, लेकिन चर्च का मतलब बिल्डिंग नहीं बल्कि ईमानदार मुकद्दसीन जहाँ इकट्ठे होते हैं और खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं। सो आज जब हम मुकाशवा की बात करते हैं, जब ये दौर है हमारे जो आजकल जितनी भी जनरेशन है वो इल्म की तरफ बढ़ रही है, खुदा का शुक्र हो। अब नौजवान जो हैं और बच्चे, और ये बिल्कुल मैं ऐसे समझता हूँ कि बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि आखिर वक्त में मैं अपने रूह में से क्या करूँगा, हर फर्द बशर पर डालूंगा। पहले ये रूह जो है सिर्फ मखसूस स्पेसिफिक लोगों पर आता था, लेकिन अब उसके बाद पेशन गोई क्या हुई कि मैं अब अपना रूह क्या करूँगा, हर फर्द बशर पर डालूंगा। हर फर्द बशर का मतलब ये नहीं कि कोई भी, उसका मतलब ये है कि वही जो चुने हुए हैं, वो चाहे लाखों, हज़ारों, करोड़ों या ऐसी जमात जिसका शुमार नहीं होता, वो लोग खुदा अपना रूह पर डालेगा ताकि वो इस सारे मुकाशफा को समझ सके। सो लास्ट सरमन में मैंने बात बताई थी और वो बात इस तरीके, ये उसी का आगे जो है कंटिन्यू करूँगा। बात आज हम सीखेंगे कि दरअसल हम जो समझते हैं खुदा के नज़दीक उसका क्या मतलब है और हमारे नज़दीक क्या मतलब है। तो यूहन्ना जो है यीशु मसीह का शागिर्द, अजीज़ शागिर्द, उसके बारे में हमने पिछली दफ़ा सुना था, मैसेज था ये कि यूहन्ना ने जब इंजील लिखी तो वो कह रहा है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। और फिर जब वो अपना ख़त लिखता है तो फिर वो लिखता है कि हम जानते हैं कि हम खुदा के बेटे हैं, हम फर्जंद हैं। पहले वो कहता है कि ये सोर्स है, लेकिन उसके बाद वो कहता है कि अब हम हैं, और फिर आगे इस पे बात हुई थी कि और हम क्या कुछ होंगे। तो यूहन्ना जब लास्ट टाइम बुक लिखता है, जिसको हम हरफ आम में यूहन्ना आरिफ का मुकाशफा कहते हैं, जब वो बात करता है तो इसका शुरू का बाब जो पहली आयत हम पढ़े तो लिखा यीशु मसीह का मुकाशफा जो उसे खुदा की तरफ से इसलिए हुआ कि अपने बंदों को वो बातें दिखाए जिनका जल्द होना ज़रूर है। यीशु मसीह ने बाप से जो कुछ हासिल किया, यूहन्ना की इंजील जब हम पढ़ते हैं तो यीशु मसीह कहता बेटा खुद से कुछ नहीं करता, जो कुछ बाप को करते देखता है वो ही करता है, और बाप जो कुछ काम करता है वो बेटे को दिखाता है ताकि जैसा बाप जलाल रखता है वैसा ही बेटा भी जलाल पाए। सो ये बात तो जब खुदा का जो मुकाशफा, खुदा का जो कलाम, खुदा की जो बात है यीशु मसीह के ज़रिए से आई, तो वो कह रहा है कि ये इसलिए कि वो अपने बंदों को, यानी उन मुकद्दसीन जिनकी बात मैं कर रहा हूँ, कलीसिया है, अलग किए गए, चुने हुए हैं वो लोग, उन तक ये बात पहुँचे ताकि वो मजबूत और तवाना हो। सो जब वो यहाँ पे आके कहता है तो उसको एक मुकाशफा मिलता है यूहन्ना को, और वो कहता है और यहाँ पे जब मैंने उसे देखा तो उसके पाँव में मुर्दा सा घिर पड़ा और उसने ये कहकर मुझ पर अपना दाहिना हाथ रखा कि खौफ ना कर, मैं अव्वल और आखिर हूँ और
زندہ ہوں، یہاں تک تو ٹھیک ہے، میں اول اور آخر ہوں اور زندہ ہوں، اور ہم میں سے ہر مسیحی کا یہی ایمان ہے کہ خدا کیا ہے؟ زندہ خدا ہے۔ خدا کیا ہے؟ اول و آخر ہے۔ خدا کیا ہے؟ ابتدا انتہا ہے۔ خدا کیا ہے؟ الفا اومیگا ہے۔ یہ ساری باتیں ہم جانتے ہیں، لکھا اور زندہ ہوں، یہ بھی ہم اس بات کا یقین کرتے ہیں، ہم پرچار کرتے ہیں، لیکن آگے جو بات ہے وہ تھوڑی سی کمپلیکیٹڈ ہے۔ آگے بات ذرا غور سنیے، میں مر گیا تھا اور دیکھ عبدالآباد زندہ۔ اب جب ہم یہ بات کرتے ہیں تو ہم بہت سارے جو تنقید نگار ہیں، بہت سارے لوگ جن کو خدا کے کلام کی سمجھ نہیں، بہت سارے لوگ دنیا میں وہ کسی بھی مذہب، کسی بھی فرقے، کسی بھی تنظیم سے، یہ ان کا قصور نہیں ہے، اور نہ ہی میں ان کو کوئی دکھ کر رہا ہوں یا ان کو پریشان کر رہا ہوں یا ان کی بے عزتی کر رہا ہوں، بلکہ صرف یہ بتا رہا ہوں کہ یہ مکاشفہ، یہ بات ان کی سمجھ سے بالا تار ہے، ان کو یہ بات سمجھ نہیں آئی۔ تو جب ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ اول اور آخر ہے، وہ عبدالآباد ہے، وہ زندہ خدا ہے، تو شاید اس کو تو تھوڑا سا ایکسیپٹ کر لے، لیکن جب وہ کہتا ہے کہ میں مر گیا تھا اور دیکھ عبدالآباد کیا رہوں گا، تو یہاں پہ آ کے ایک سوال وہ ہم پہ کھڑا کرتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یسوع مسیح جو خدا کا بیٹا ہے، وہ زندہ خدا ہے، وہ عبدالآباد رہنے والا ہے، وہ الفا اور اومیگا اپنے بارے میں کہتا بات، اور پھر وہ کہتا ہے کہ میں مر گیا تھا، تو کیا خدا مر سکتا ہے؟ ان کا سوال یہ ہے کہ یہاں پہ آپ کا جو خدا ہے، جس کو آپ خدا کا درجہ دیتے ہیں، وہ کہہ رہا ہے کہ میں مر گیا تھا، تو کیا خدا مر گیا تھا اور دوبارہ سے زندہ ہوا ہے؟ کیا ہم میں سے کسی مسیحی کا یہ ایمان ہے، ہم یہ اقرار کرتے ہیں کہ خدا مر گیا تھا؟ تو یہ بہت ساری بات ایسی ہے جو کمپلیکیٹڈ یا کمپلیکیشنز پیدا کرتی ہیں، اور وہ یہ ہے کہ ہم اس کے بارے میں روح القدس سے مکاشفہ حاصل نہیں کرتے۔ آج ہم یہ جانیں گے اس بات کے بارے میں کہ دراصل یہاں پہ جو کہنے کا مطلب ہے وہ کون کہہ رہا ہے، کیوں کہہ رہا ہے، اس کا کیا مطلب ہے، اس کی کیا میننگز ہیں، یا اس کے پیچھے محرکات کیا ہے۔ سچ تو بات ہے کہ خدا ازل سے ابد تک ہے، خدا قادر مطلق خدا ہے، وہ اپنی قدرت کے کلام سے ہر ایک چیز کو سنبھالتا ہے، اور خدا کبھی بھی مر نہیں سکتا۔ ہم شروع میں جاتے ہیں پیدائش کی کتاب میں، یہاں پہ لکھا ہے کہ خدا نے مٹی سے کیا کیا آدم کو، آپ ساری سٹوری کو واقف ہے اور اس لیے میں ذرا اس کو مختصر کروں گا، تو مٹی سے کیا کیا آدم کو بنایا، مٹی سے بنایا۔ اب علیحدہ بات ہے کہ ہم اپنی انسانی نیچر سے یہ بتائیں کہ وہ ایسا بنایا، ایسے بنایا، اس کو ایسے گوندا، اس کو گیلی مٹی سے، اس کو سوکھی مٹی سے، اس کو یہ کیا، جو لفظ آدم اس کا مطلب لال مٹی ہے۔ بات یہ نہیں ہے کہ جو بنایا، دراصل جو بنایا ہے، جو انسان نظر آتا ہے، وہ خدا کے ذہن کی تخلیق ہے۔ جو کچھ خدا نے اپنے ذہن میں ایک تصور قائم کیا تھا، ایک امیجن بنایا تھا، اس کو اس نے واضح ایک صورت بنا دیا، ایک باڈی بنا دی، اور یہ جو انسان، جسے آج ہم انسان ہیومن بینگز کہتے ہیں، جس کا جد امجد یا شروعات جو ہے ایک ایسی شخص سے ہوتا ہے جسے ہم آدم کہتے ہیں، تو دراصل یہ خدا کے اپنے ذہن کی تخلیق تھی۔ اور خدا نے جب لکھا ہے کہ اس نے آدم کو بنایا، وہ بن گیا، لیکن ابھی وہ جیتی جان نہیں ہے۔ پھر پیدائش کی کتاب یہ ہمیں بیان کرتی ہے کہ اس کے اندر کیا کیا، زندگی کا دم پھونکا گیا، اور پھر وہ کیا ہو گیا، جیتی جان ہو گیا۔ دوسرے لفظوں میں یہ تھا کہ خدا نے اپنی اسپرٹ کو اس کے اندر ڈالا، اپنی زندگی کو اس کے اندر ڈالا، جو خدا کی زندگی ہے۔ جب ہم نیو ٹیسٹمنٹ پڑھتے ہیں تو ہمیں بارہا اس بات کا بتایا جاتا ہے، بائبل مقدس ہمیں یہ اشارے دیتی ہے، واضح طور پہ بتاتی ہے کہ خدا کی زندگی انسانوں کے اندر ہے۔ وہ اس لیے کہ جب میں پچھلی دفعہ یوحنا کی انجیل اس کے 3 باب کی 16 آیت سے یہ بیان کر رہا تھا، تو لکھا کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے گا وہ ہلاک نہ ہوگا بلکہ یہ جو ہمیشہ کی زندگی ہے، جو اب تک قائم رہنے والی زندگی ہے، وہ کیا ہے، وہ خدا کی اسپرٹ ہے، وہ خدا کا دم ہے۔ لیکن یہ نئے عہد نامے میں آ کے کیوں کہا گیا کہ وہ خدا کا دم پائے گا جو کوئی اس پر ایمان لائے گا؟
پہلی بات میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ جو لفظ ایمان ہے، جس طور سے ہم دنیا ہمیں یہ لیتی ہے ایمان، کہ میں ایمان رکھتا ہوں، میں یہ کرتا ہوں، میرا اس پر ایمان ہے، میں اس پہ ایمان ہے، یہ ٹوٹلی ایک لٹرلی میننگ لیتا ہے، یا اس کا کوئی میں سمجھتا ہوں کوئی معنی ہے ہی نہیں ہے جب ہم کومنلی یہ لفظ بولتے ہیں کہ میرا ایمان ہے، میں ایمان رکھتا ہوں، اس پر میرا ایمان، اس پر، یہ نہیں ہے اس کا مطلب۔ دراصل دوسرے لفظوں میں اس کا کہنے کا مطلب جو انجیل نویس بیان کر رہا ہے کہ جو کوئی اس پر ایمان لگا، اس کا مطلب ہے جو کوئی ویسا نظر آئے گا، جو کوئی ویسا دکھے گا، جو کوئی اپنے آپ کو ویسا سمجھے گا، جو کوئی اپنے آپ کو اس سارے جو شخصیت یا جو کچھ ماڈل دکھایا اس کے اندر اپنے آپ کو فٹ کرے گا۔ دراصل ڈیپلی جو ایمان کا مطلب ہے وہ یہ ہے۔ ایمان کوئی لفظ نہیں ہے کہ 4 حروف تہجی کے لفظ جوڑ دی، الف یہ ہے، میم ہے، الف ہے، نون ہے، تو اس سے ہم ایمان، اور ہم کبھی بھی کہتے ہیں کہ میرا اس پہ ایمان ہے، میں اس پہ ایمان رکھتا ہوں، میرا ایمان یہ تھا وہ تھا، یہ نہیں ہے۔ جب انجیل نویس کہتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جو کوئی اس پر ایمان لے گا، یعنی جو کوئی ویسا دکھے گا جیسا کہ وہ ہے۔ کیونکہ اگر اس کو خدا نے اپنا بیٹا بنایا تو آگے لکھا کہ جتنوں نے اسے قبول کیا خدا نے ان کو بھی کیا کر دیا۔ تو کیا مطلب ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم کیسے بھی ہوں، ہماری صورت شکل کیسی بھی ہو، ہم کسی بھی طرح سے ہوں، مسیح سے ہماری کوئی مطابقت نہ ہو اور ہم خدا کے بیٹے ہیں، جو کیسا پاسبل ہے؟ ہرگز نہیں ہے۔ تو جب وہ کہتا ہے تو پھر آگے واضح طور پہ یہ بیان کرتا ہے کہ وہ نہ خون سے، نہ جسم کی خواہش سے، نہ انسان کے ارادہ سے، بلکہ خدا سے۔ اس لیے ضروری ہے کہ جیسے وہ اپنے بیٹے کو جو کہتا ہے کہ وہ مجھ میں سے نکلا، اور یسوع مسیح کہتا ہے کہ میں باپ میں سے نکلا ہوں، تو ایماندار مقدسین جو کلیسیا ہے، جو الگ کیے گئے ہیں، جو مکاشفہ جن پر مہر کی گئی ہے، یہ وہی لوگ ہونے چاہیے جو یسوع مسیح کی طرح نظر آتے ہیں۔ ادروائز کوئی بھی یسوع کا نام لے، دنیا میں سب سے بڑا مذہب بن جائے، کرسچینٹی بن جائے، تو اس سے کوئی بھی مطلب نہیں ہے، اس سے کوئی پراؤڈ نہیں ہے، کوئی فخر نہیں ہے کہ دنیا میں سب سے بڑا مذہب۔ اول تو کرسچینٹی کوئی مذہب نہیں ہے، بلکہ زندگی مسیح والی، خدا والی زندگی گزارنا، یہ ہے مسیحیت۔ میں نے یہ بات کلیئر کر دی کہ حقیقت میں بیٹے وہ ہیں جو اس کی طرح نظر آتے ہیں۔ ایمان کا مطلب کلیئر ہو گیا۔ تو یہاں پہ میں نے کہا سوال یہ کھڑا کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ خدا کی بات کرتے ہیں، خدا زندہ ہے، خدا عبدالآباد ہے، خدا ہمیشہ تک ہے، خدا قائم رہنے والا، تو وہ کہتا ہے دیکھ میں مر گیا تھا۔ تو یہاں ایک سوال پیدا ہو جاتا ہے کہ کیا خدا مر سکتا ہے؟ ایک کویسچن مارک، کیا خدا مر سکتا ہے؟ ایسا نہیں ہے۔ اور آپ دنیا کے جو خدا کو ماننے والے لوگ ہیں، آپ ان کو کسی بھی نظریے سے موٹیویٹ نہیں کر سکتے کہ خدا مر گیا تھا اور پھر خدا زندہ ہے، ایسا نہیں ہے۔ میں نے آپ کو پیدائش کی کتاب سے ایک بیان کہی، اور اس کو یاد رکھیے، میں نے کہا کہ ایک ذہن کی تخلیق کو، باڈی کی شیپ دی جو خدا کی اپنی ذہن کی تخلیق تھی، پھر اس کے اندر کیا ڈالی گئی؟ روح، کلام ڈالا گیا، اپنا دم پھونکا گیا، اپنی زندگی اس کے اندر رکھی گئی۔ لیکن نہیں، جب آدم نے، یا وہ پہلا جو شخص ہے جو ریپرزینٹیٹیو آف دا ہیومن بینگز، جو ان بنی نوع انسان کا نمائندہ جسے کہا گیا، جب اس نے گناہ کیا تو خدا کی نظر میں جتنے بھی اس بیج کے اندر تھے، ایک بیج آپ پکڑے تو بیج کے اندر جڑ بھی ہے، تنا بھی ہے، پتے بھی ہیں، اس کے خوراک پیدا کرنے والا سارا سسٹم ہے اس کا، لیکن پھر بھی نظر نہیں آ رہا۔ جیسے ہم بوئیں گے تو پھر وہ سارا آہستہ آہستہ باہر آ جائے گا۔ سیم ٹو سیم آدم جو ہے وہ یہی تھا کہ اس کے اندر ہر انسان موجود تھا، اس کے اندر ہر طرح کی عادات، سب کچھ اس کے موجود تھا جو آج انسانوں کے اندر صلاحیت کرتا ہے یا کام کرتا ہے، لیکن اس وقت تک ابھی وہ بویا نہیں گیا تھا، اس لیے آدم اکیلا ہی تھا۔ آگے کنٹینیو کرتے ہیں۔ میں نے کہا کہ اب جب آدم نے گناہ کر لیا، جب آدم نافرمانی میں چلا گیا، جب وہ خدا کے اس حکم کو فالو نہ کر سکا، جب وہ تابع داری نہ کر سکا، جب وہ خدا کے ساتھ وہ والا ریلیشن جو خدا چاہتا تھا کہ میرے جو ذہن کی تخلیق ہے، جو میرے اندر ہے، ویسی ہی باہر نظر آنی چاہیے، جب ایسا نہیں ہوا تو پھر خدا نے اپنا روح تو اس میں سے نکال لیا۔ ہاں، البتہ اس کا اپنا روح جو اس کے اندر ہی رہ گیا۔ اس لیے جب ہم بنی نوع انسان کو، کسی بھی انسان کو ڈیفائن کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ ایک انسان 3 چیزوں کا مرکب ہے، اور اس میں 2 جو اولین ترجیح ہے، سول اور باڈی۔
वैसे तो सोल, स्पिरिट और बॉडी है, 3 चीज़ों का मरकब है। इसमें से 2 चीज़ें जो वाज़ेह तौर पे है कि इंसान का जिस्म है और उसके अंदर एक रूह है, और ये जो रूह है एक्चुअल में ये उस रूह को रिप्रेजेंट करने के लिए रखी गई है। वैसे इस रूह का कोई मतलब नहीं है। अगर आप पूरी बाइबल को पढ़े तो आपको पता चलेगा कि जब पुराने वक्तों में वो अंबिया, वो खुदा के लोग जो खुदा से कलाम लेते थे, तो लिखा है कि खुदा का रूह उन पर जोर से असर करता था, खुदा का रूह उनको सिखाता था और फिर वो बात करते थे, वो कलाम निकलता था उनके अंदर, और बहुत सारी जिंदगियों के लिए वो जो कुछ भी हदायत थी, रोशनी थी, नूर थी, सब कुछ था। लेकिन इसका मतलब है कि उनकी अपनी रूह जो है वो सिर्फ और सिर्फ एक डमी थी। वो दरअसल हकीकत में उस खुदा के रूह को रिप्रेजेंट करने के लिए थी कि बदन के अंदर रूह होना जरूरी है। जब रूह और बदन होगी तो कंप्लीट क्या होगा? इंसान होगा। सो खुदा ने अपना रूह तो उसका, खुदा का रूह तो उसी वक्त जुदा हो गया जब इंसान नाफरमानी में पड़ा। लेकिन जिसको हम आज तक डिफाइन करते हैं कि बंदा मर गया, उसमें से रूह निकल गया, रूह आ गया, ये सब कुछ, तो ये सिर्फ बात ऐसे ही इसलिए पुराने अहदनामे की कोई भी बात नए को बयान करने से इस तरीके से एक इशारा देती है, एक अंदिया, एक क्या कहते हैं, पेश खैमा उसका, कि जब बहुत सारी बातें पुराने अहदनामे ने कही तो दरअसल नया अहदनामा बताता है कि वो दरअसल क्या थी। तो ये जो रूह और बदन का जो कॉन्सेप्ट है एक्चुअल में ये खुदा और इंसान को रिप्रेजेंट करने के लिए है, क्योंकि बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि खुदा क्या है? रूह है, खुदा बदन नहीं है। लेकिन बदन की तख्लीक जो हुई दरअसल खुदा ने अपने ज़हन से निकाली थी। ऐसा नहीं कि किसी फरिश्ते से मशवरा लिया था या किसी और चीज़ से मशवरा लिया था कि जो है, बल्कि वो खुदा की अपनी तख्लीक थी, वो बदन को तैयार करना। सो ये जो बदन यहाँ पे है वो दरअसल रिप्रेजेंट करता है कि इस रूह और बदन के अलावा इस बदन के अंदर एक रूह और भी है जिसे हम खुदा का रूह कहते हैं, जो जिंदगी का रूह है, जिसे हम कलाम कहते हैं। और बात यहाँ पे ये हुई कि जब मैंने कहा कि वो कहता है कि मैं मर गया था और देख अब्दुल-बाद जिंदा, तो हम इसको कैसे एक्सप्लेन करेंगे? खुदा मर गया था और अब जिंदा है, अब्दुल-बाद जिंदा रहेगा। सो इसका मुकाशफा सुनिए, मेरे साथ निकाली यूहन्ना का 11वां बाब, यूहन्ना की इंजील इसका 11वां बाब है। अब आप देखेंगे कि ये बात जो है ये पहले कैसे कही गई। जब मुकाशफा में यूहन्ना इसको बयान करता है तो उससे पहले जब अंजील में एक वाकया बयान करता है तो वो किस तरीके से इसको बयान करता है? यूहन्ना की इंजील 11वें बाब की 26वीं आयत में लिखा हुआ है, ये वो वाकया है जब लाजर मर गया था और यीशु मसीह 4 दिन के बाद उनके घर पे यानी मरथा और मरियम के साथ अफसोस करने के लिए, ज़हारे या ताज़ियत, जो कुछ भी हम अपने अल्फाज में कहते हैं, वो करने के लिए गया। तो यहाँ पे 24वीं आयत में लिखा है, मरथा ने उससे कहा मैं जानती हूँ, 23वीं बात, यीशु ने उससे कहा तेरा भाई जी उठेगा। क्योंकि सवाल यह था कि उसने कहा अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई ना मरता। ये वही बात है, मरथा वाली वही बात है जो आज हम इंसानी या जितने भी हम लोग हैं उसको फॉलो करते हैं। इसलिए मरथा ने सेम टू सेम ये कहा कि अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई ना मरता। यीशु ने उससे कहा तेरा भाई जी उठेगा, और उसके जवाब में जितनी इंसानी अकल है उस तरीके से ये सवाल जवाब दिया गया। मरथा ने उससे कहा मैं जानती हूं कि क़यामत में आखिरी दिन जी उठेगा, क्योंकि वो समझी थी कि हम ईमानदार हैं, हम खुदा परस्त हैं, हम खुदा की खिदमत करने वाले, हम नबियों की खिदमत है, हम अच्छे से कलाम पढ़ने वाले, हम चर्च जाने वाले, हम इबादत करने वाले, हम रोज़े रखने वाले, हम दायकी देने वाले, हम चंदा देने वाले, हम खैरात देने वाले, हम ये सारा कुछ काम करने वाले। तो डेफिनेटली इनके बारे में तो लिखा है कि आखिरी दिन जी उठेंगे। और आखिरी दिन का जो कॉन्सेप्ट और ये जो क़यामत का कॉन्सेप्ट है आज भी दुनिया में क्लियर नहीं है। ये जो क़यामत का और आखिरी दिन का जो कॉन्सेप्ट है आज भी दुनिया, हम सारे कहते हैं कि आखिरी दिन आएगा, क़यामत आएगी, लेकिन इसका मुकाशफा बहुत कम लोगों को मिला कि दरअसल ये आखिरी दिन और ये मुकाशफा क्या है। सो बाइबल के अंदर इस मुकाशफा को खोला गया। जब मार्था ने ये कहा कि आखिरी दिन जी उठेगा तो यीशु ने उससे कहा क़यामत और जिंदगी तो, दोबारा बताइए, क़यामत और जिंदगी तो, मामला ही खत्म हो गया। कौन सा आखिरी दिन, कौन सी क़यामत, कौन सी अदालत, कौन सा दिन है? क्या 2050 में कोई ऐसा दिन आएगा? कोई 2030 में कोई इस तरह का कोई आएगा? कौन से सन में आएगा ऐसा
कहता है यीशु मसीह कहता है क़यामत भी मैं हूं और जिंदगी भी। जिंदगी तो वो जिंदगी जो आदम के अंदर फूकी गई थी, लेकिन नाफरमानी के सबब से उसने अपनी जिंदगी अपना सिस्टम तो चला लिया, लेकिन खुदा का एलिमेंट जो था, खुदा का जो अंसर था वो बहुत मदम हो गया उसके अंदर, और उसको बिल्कुल वहीं रख दिया गया। वो कहीं दूर कहीं शायद थोड़ा जल रहा था, लेकिन किसी ने उस पर कभी तवज्जो ही नहीं दी कि ऐसा भी था। इसलिए जब बाइबल मुकद्दस नया स्पेशली दूसरे आदम की बात करता है तो वो उसको भी रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द ह्यूमन बीइंग्स पुकारता है, उसको भी सन ऑफ मैन पुकारता है। लेकिन बात यह है कि दरअसल उस दूसरे आदम ने क्या किया कि उसने वो जिंदगी उस बदन के अंदर उसी तरीके से बयान की जैसे खुदा के ज़हन की तख्लीक थी, जिसको पहला वाला आदम करने में नाकाम हो गया। तो दूसरा जब आदम बनाया गया, दूसरा आदम जब तख्लीक किया गया, दूसरा आदम जब लाया गया दुनिया में, तो उसने वो जो खुदा के जहन की तख्लीक थी उसको रिप्रेजेंट किया, उसको पेश किया। सो यहाँ पे कहता है कि क़यामत और जिंदगी तो मैं हूं। ये कौन कह रहा है? यीशु मसीह कह रहा है। और यीशु कब कह रहा है? जब वो बदन में है। और मैंने आपको बताया कि जब ये मुकाशफा, रूह का ये मुकाशफा दाऊद को मिलता है तो वो कहता तू सोख्तनी कुर्बानियों से खुश ना हुआ, तू मेंढों की चर्बी से खुश ना हुआ, बल्कि तूने मेरे लिए एक, ये कौन कह रहा था? दाऊद कह रहा था तूने मेरे लिए एक बदन तैयार किया। वो तो रूह, उसको तो पता ही नहीं था इस बात का, वो तो बाद में भी कुर्बानियां चढ़ाता रहा, वो तो मरते दम तक कुर्बानियां चढ़ाता रहा। ये उसने कहा कि तू सोख्तनी कुर्बानियों से खुश नहीं हो रहा, इसके बावजूद भी दाऊद ने कुर्बानियां चढ़ाई, सोख्तनी कुर्बानियां भी चढ़ाई। और क्या, सुबह की कुर्बानियां, दोपहर की कुर्बानी। और इसके ज़बूर आप पढ़ ले तो वो ये कह रहा है कि सुबह की कुर्बानी, दोपहर की कुर्बानी, शाम की, ये सब कुछ ऐसे कर रहा हूं। उसने ये बोल दिया, लेकिन यहां लिखा कि तूने मेरे लिए, दाऊद कह रहा है तूने मेरे लिए एक बदन तैयार किया। क्या ये वो अपने लिए कह रहा था? नहीं, ये खुदा लिखवा रहा था, कलमा खुदा लिखवा रहा था कि मेरे लिए एक बदन। वो बदन क्यों था? क्योंकि वो पहली तो बात वो खुदा की अपने जहन की तख्लीक थी, और सेकंड ये था कि चूंकि ये सारा जो निज़ाम बदन और रूह पे डिपेंड करता था, इसलिए ज़रूरी था कि उसका ओरिजिनल लाया जाता, ताकि ये जो कॉपी है, ये जो उसका अक्स है, उसको दोबारा से वही ओरिजिनलिटी दी जाए। सो ज़रूरी ये था कि पहले उस कॉपी को दोबारा से वही तख्लीक वाला, खुदा की तख्लीक वाला बनाया जाए। सो यहाँ पे वो कहता है कि क़यामत और ज़िंदगी मैं हूँ, जो मुझ पर ईमान लाता गो वो मर भी जाए तो भी जिंदा रहता है। ये मर जाना और ये जिंदा रहना, अजीब सिचुएशन में हम पड़ जाते हैं, अजीब सी सूरत हाल हमारी हो जाती है कि मर जाना, जिंदा रह जाना। और अब हमारे नज़दीक पूरी दुनिया, जितने भी बनी नो इंसान हैं, जितने भी हम इंसान हैं, हमारे नज़दीक ये है कि मर गया, उसको कफनाया, दफनाया, कब्र में छोड़ा, बस यही कॉन्सेप्ट है शुरू से। किसी का मकबरा बन गया, किसी का कुछ बन गया, दीगर सारी चीज़ें बन गई, बाद में जो वो बंदा वहाँ पे मरा, उसकी लाश वहाँ पड़ी, वो डेड बॉडी पड़ी, ये वो। लेकिन खुदा के नज़दीक मरने का मतलब ये नहीं है जो हम समझते हैं। इसलिए यीशु मसीह इस बात को वाज़ेह कर रहे थे कि जो मुझ पर ईमान लाएगा, यानी जो कोई मेरे जैसा दिखेगा, जो कोई मेरी तरह बोलेगा, जो कोई मेरी तरह सोचेगा, जो कोई मेरी तरह खुदा के साथ अटैच होगा, जो कोई मुझे सारा फॉलो करेगा, गो मर भी जाए बदनी तौर पर, यानी जो आपकी फीलिंग्स है, अगर उसके मुताबिक वो मर भी जाए तो भी वो जिंदा रहेगा। और जो कोई जिंदा है और मुझ पर ईमान लाता है, वो अब तक कभी ना मरेगा। ये अब तक कभी ना मरेगा। ये यीशु मसीह किसको कह रहा है? मर्था को कह रहा है। यानी दूसरे लफ्जों में वहां की जितनी पब्लिक थी, या दूसरे और लफ्ज वाज़ेह करूं, यानी वो हम में से हर एक, वो जो इंसान है जिसके नज़दीक मौत का एक कॉन्सेप्ट उन्होंने बनाया था, उनको बता रहा है कि जो मुझ पर ईमान लाएगा गो मर भी जाए तो भी जिंदा। और ये जो लाज़र का मौजज़ा था, ये तो अक्स था इस बात का
کہ خدا بدن کو دوبارہ سے بحال کرنے میں قادر اور سچا ہے. وہ بدن جو ہلاک کی وجہ سے، وہ بدن جو واقعات کی وجہ سے، وہ بدن جو گناہ کے اثر سے، وہ بدن جو اس ساری تخلیق بطالت میں اختیار میں کی گئی ساری چیزوں سے اثر انداز ہوا، اسے دوبارہ سے بحال کرنے میں قادر اور سچا خدا ہے. اس لیے یہ معجزہ جو ہے یہ بدن کو زندہ کرنا نہیں تھا، بلکہ اس بدن کو زندہ کرنا تھا جو آدم میں مر گیا تھا، وہ جو باغ عدن کے اندر مر گیا تھا، اس بدن کو دوبارہ سے زندہ کرنا تھا. اس لیے اس نے کہا جو کوئی مجھ پر ایمان لائے گا گو وہ مر بھی جائے تو بھی زندہ رہے گا. اب یہاں پہ یہ بات کو اس کے ساتھ جوڑیے جو مکاشفہ کی کتاب ہے. وہ کہتا دیکھ میں مر گیا تھا اور زندہ رہوں گا، اور عبدالباد کیا ہوں گا؟ زندہ رہوں گا. اب وہ بات یہاں پہ یہ نہیں کر رہا، اگر کوئی اس کو اس طریقے سے سمجھتا ہے کہ یہاں خدا مر گیا تو اس کی بات نہیں کر رہا. دراصل وہ ہیومن بینگز کی بات کر رہا ہے، وہ اس آدم کی بات کر رہا ہے کہ وہ بدنی اعتبار سے جو آدم مر گیا تھا وہ زندہ ہے اور اب کبھی بھی مرنے والا نہیں ہے. اس لیے وہ کہتا ہے کہ موت اور عالم ارواح کی کنجیاں، ہم اس کو جب یہ سمجھتے ہیں کہ دراصل خدا جو یہ کہہ رہا کہ میرے پاس کنجیں، یہ نہیں کہہ رہا، دراصل یہ کہہ رہا کہ وہ جو خدا کی تخلیق تھی، جو خدا کے ذہن کا تصور تھا عدن کے اندر، اس کو دوبارہ سے یہ پاورفل بنا لیا کہ وہ دوبارہ سے خدا کے ذہن کے اندر فٹ ہو گیا. اس لیے جو اس کے ذہن کے اندر ہے وہ کبھی بھی مر نہیں سکتا. اس کا مطلب کنجیوں کا مطلب ہے کہ اس کے پاس یہ اتھارٹی ہے. اور پھر لکھا کہ گناہوں پر، موت پر، قبر پر، ہلاک پر، واقعات پر کیا آیا ہوں؟ غالب آیا ہوں، غالب آیا ہوں. تو دراصل بدن کو دوبارہ سے وہ والا بدن بنایا گیا جو خدا کے ذہن کی تخلیق تھی. اور جب افسیوں کے خط میں وہ گراوٹ کے شکار انسان کی بات کرتا ہے تو اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ اس جو خدا کے جلال والی کلیسیا اس کے اندر کوئی بھی داغ اور جھری اور دھبا نہیں ہے، کیونکہ دراصل جو خدا کے ذہن کی تخلیق ہے اس کے اندر تو کچھ ایسا ہے ہی نہیں. سو یہاں پہ یہ کہا گیا کہ وہ آدم، وہ بدن جو مر گیا تھا، خدا نہیں مرا، کیونکہ یسوع مسیح یہاں پہ اس بدن کی نمائندگی کر رہے، اس بدن کو دوبارہ سے وہی بدن بنانے کے لیے جو خدا کے ذہن کی تخلیق تھی. اس لیے وقتاً فوقتاً انبیاء آئے اور یہ ساری چیزیں کی گئیں. اور سارا اچھا آگے ایک اور بات ہے، یہاں پہ لکھا ہے یوحنا کی انجیل کے 6 باب کی 63 آیت میں لکھا ہے زندہ کرنے والی تو روح ہے، جسم سے کچھ فائدہ نہیں ہے. میں جب اس کو انگلش میں پڑھ رہا تھا نا تو اس میں تھوڑا سا اور واضح ہو گیا. میں آپ کے سامنے یہ پیرا تھوڑا سا پڑھنا چاہتا ہوں. کہتا ہے زندہ کرنے والی تو روح ہے، جسم سے کچھ فائدہ نہیں ہے. لکھا what gives life is God's spirit. زندہ کرنے والی تو روح ہے. Human power no use at all. انسانی جو ذہن، انسانی جو طاقت، انسانی جو اختیار ہے اس کی کوئی بھی ویلیو نہیں ہے، کیونکہ بدن تو صرف بدن ہی ہے. یہ بدن وہی ہے جو صدیوں سے گناہ کا مارا ہوا ہے. یہ وہی بدن ہے جس نے جو ابلیس کے قبضے میں چلا گیا. یہ وہی بدن ہے جو ہلاکت کے در پہ چلا گیا. یہ وہی بدن ہے جس کے اندر سے خدا کا روح جدا ہو گیا. اس لیے انسانی پاور، انسانی عقل کوئی میننگ نہیں ہے. جب تک خدا نے اپنا دم اس کے اندر نہیں پھونکا تھا وہ جیتی جان نہیں ہوا تھا. تو تب سے اس کا مطلب ہے کہ جتنے بھی انسان آئے دراصل وہ جیتی جان نہیں تھے. اس لیے جب کرنتھیوں کے خط میں پولس رسول روح اور بدن کا مکاشفہ کھولتا ہے تو کہتا ہے پہلا آدم جو ہے خاکی تھا لیکن دوسرا آدم کیا ہے؟ آسمانی ہوا. پہلا آدم جو ہے وہ نفسانی تھا اور دوسرا آدم زندگی بخشنے والی روح ہو گیا. دراصل یہ دوسرا آدم وہ ہے جو اوریجنل کاپی ہے، خدا کے ذہن کی تخلیق تھی. آخر انسان کو ایسا ہی کیوں بنایا گیا؟ یہ خدا انسان جو سارے بدن میں ہی کیوں آتے ہیں؟ جتنے بھی انسان بدن میں ہی کیوں ہیں؟ فرشتوں کے بارے میں لکھا کہ ان کے گوشت ہڈی نہیں ہے، بدن نہیں ہے، وہ بھی
بدن تو ہے لیکن وہ یہ والا بدن ہے، مٹیریل باڈی نہیں ہے. ان کی اپنی کرنٹی ہوئی خط میں بہت سارے جب گوشت کو ڈیفینیشن کرتا ہے، جسموں کو ڈیفینیشن کرتا ہے، تو اس میں وہ بات کرتا ہے کہ ہر طرح کا گوشت ہی ہوتا ہے، لیکن علیحدہ علیحدہ ہے. ستاروں کے جلال میں فرق ہے. ساری چیزیں آلریڈی ہم اس کو پریچ کر چکے ہیں. تو یہاں پہ وہ کہہ رہا ہے کہ زندہ کرنے والی تو روح ہے، جسم سے کچھ فائدہ نہیں ہے. کہتا ہیومن پاور از نو یوز آف آل دا ورڈ آئی ہیو اسپوکن ٹو یو بینگ گاڈس لائف گیون اسپرٹ. وہ جو کلام میں نے تم سے کیا وہ زندگی بھی ہے اور روح بھی ہے. کیا انسانوں کے اندر زندگی اور روح نہیں تھی جو یسوع مسیح کو یہ واضح کرنا پڑا؟ ہم تو ڈیفائن ہی یہ کرتے ہیں کہ ہم جو انسان ہیں ہمارے اندر ایک بدن ہے اور ایک کیا ہے؟ روح ہے. لیکن یسوع مسیح یہ کہہ رہا ہے کہ جو کلام میں نے کیا دراصل وہ زندگی اور روح ہے. آپ کی ہیومن پاور کوئی چیز نہیں ہے، آپ کا یہ سب کچھ نہیں. یہ وہی طریقہ کار ہے جب آدم کو بنایا گیا تو وہ ایک مردہ ہی تھا. ہو سکتا ہو بول رہا ہو، کھا رہا پی رہا، لیکن جب زندگی کا روح اس کے اندر پھونکا گیا تو پھر وہ جیتی جان. اور وہ جیتی جان ہماری جو ہم سوچتے جیتی جان یہ نہیں، بلکہ بائبل نیا گرامہ اس کو واضح طور پر بیان کرتا ہے کہ خدا کے نزدیک جینا اور ہے اور انسان کے طور پر جینا اور ہے، خدا کے اعتبار سے. یہاں پہ اور ایک بات آگے لکھی ہے اور وہ بھی بیان کرنا چاہتا ہوں، آپ کو پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں کہ کلام خدا کس طور سے اپنے لوگوں سے بیان کرتا ہے اور کس طور سے خدا چاہتا ہے کہ ہم زندگی کی ان ساری حقیقتوں کو جانیں، سمجھیں اور پھر اس میں بڑھتے اور ترقی کرتے رہیں. خدا چاہتا ہے کہ ہم اس مکاشفے کو حاصل کر سکیں جو خدا اپنے لوگوں پر نچھاور کرنا چاہتا ہے. یہاں پہ لکھا ہوا ہے ایک اور بات، یہاں پہ لکھی ہوئی ہے رومیو کے خط اس کے 6 باب کی 8ویں آیت میں لکھا. میرے ساتھ نکالیے ذرا، میں پڑھنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے. رومیو کے خط کا جو 6 باب ہے وہ اس بات کو بیان کرتا ہے کہ دراصل یہ جو ہم ریپرزینٹ کر رہے ہیں، یہ جو ہم بدن اور روح کا دعویٰ کرتے ہیں، دراصل یہ حقیقت میں ہے کیا ہے. پھر کہتا ہے 7ویں آیت میں لکھا کیونکہ جو منہ وہ گناہ سے بری ہوا، پس جب ہم مسیح کے ساتھ ہوئے. کس کے ساتھ ہوئے جی؟ ہم کب مسیح کے ساتھ ہوئے تھے؟ کیا آپ نے جب یسوع مسیح کو جب صلیب دی گئی 2000 سال پہلے تو آپ وہاں موجود تھے؟ ہم میں سے تو کوئی بھی نہیں تھا موجود. کیا ملک فلسطین کے اندر جب گتسمنی کے باغ میں یسوع مسیح یہ سب کرا آپ وہاں موجود تھے؟ میں تو موجود نہیں تھا وہاں. میں تو موجود نہیں تھا. آپ میں سے کوئی موجود تھا؟ کیا کلوری میں جب کلوری کے پہاڑ پہ یسوع مسیح کو صلیب دیا گیا کیا آپ وہاں موجود تھے؟ میں تو نہیں تھا. لیکن بائبل کہتی ہے کہ ہم دراصل وہاں موجود تھے. اگر ہم آدم کے اندر اس بیج کے اندر موجود تھے تو پھر وہ جو نئی ذہن کی تخلیق تھی اس میں بھی ہم کیا تھے؟ موجود تھے. ہم اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ یہ واقعہ 2000 سال پہلے ہوا، لیکن خدا کے نزدیک یہ واقعہ ازل سے ہی تھا اور یہ پلان بن چکا تھا. خدا نے اس وقت بھی آدم کے اندر ہر انسان کو دیکھا اور اس کے بعد جب دوسرے آدم کے ساتھ آیا تو اس وقت بھی خدا نے ہر انسان کو اس کے اندر ہی، اس بیج کے اندر ہی ہم سارے کچھ نظر آتے تھے. تو یہاں لکھا ہے بس جب ہم مسیح کے ساتھ ہوئے یعنی مر گئے تو ہمیں یقین ہے کہ اس کے ساتھ جئیں گے بھی. اگر آپ اس بات کا یقین کر لیتے ہیں کہ ہم اس آدم میں موجود تھے تو پھر بائبل کہتی ہے کہ آپ کو اس آدم میں بھی رکھا گیا. اگر آپ اس آدم کے سبب سے نافرمان اور گنہگار ہو گئے تو اس آدم کے ساتھ آپ کیا کیے؟ جئیں گے بھی، کیونکہ یہ جانتے ہیں کہ مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے. کون جی اٹھا ہے؟ جب ہم مسیح کہتے ہیں تو ہمیں یہ مطلب ذہن میں آتا نہیں کہ ہم خدا کی بات کر رہے ہیں کہ خدا جی کون اٹھا ہے؟ جو مر گیا وہی جی اٹھے گا، خدا تو نہیں مرتا. تو دراصل یہ بدن کو دوبارہ سے یہ سارا پروسیس جو کیا گیا، یہ صلیب کا یہ سارا جتنا کچھ بھی کیا تھا، یہ عید اور تہوار منانے کے لیے نہیں دیا گیا تھا، بلکہ انسانوں کو یہ مکاشفہ دینے کے لیے دیا گیا تھا کہ وہ جو بدن تھا وہ دوبارہ سے مرا، یعنی وہ دوبارہ سے بویا گیا، وہ ختم ہو گیا اور ایک نیا بدن تخلیق ہوا. تو کہتا ہے ہم اس کے ساتھ جئیں گے بھی، کیونکہ یہ جانتے ہیں کہ مسیح جب مردوں میں سے جی اٹھا تو پھر نہیں مرنے کا، موت کا پھر اس پر اختیار. ہم اس کو صرف ایک شخصیت پر یہ جوڑتے ہیں کہ یہ آیت
आयत यीशु मसीह के लिए लिखी गई है कि वो मर गया था सलीब पर, उसने जान दी थी, वो मर गया था, 3 दिन कब्र में रहा और उसके बाद वो जिंदा हुआ। हम इसको सिर्फ और सिर्फ एक शख्स पर बांटते हैं। और जब हम प्रीच करते हैं, जब हम लोगों को खास स्पेशली गैर अक़वाम को बयान करते हैं, तो उनकी बात ये, उनके जहन में ये बात या उनकी समझ में ये बात आती नहीं कि हम ये कहते हैं कि वो 3 दिन रहा कब्र में फिर जिंदा हो गए। ये नहीं, बल्कि बाइबल मुक़द्दस बयान करती है कि दरअसल वो तो लीड कर रहा था, वो कलाम, वो जिंदगी, वो कलमा लीड कर रहा था उस बदन को, तो वो बदन को मारा गया और बदन को दोबारा से बहाल किया गया, वही वाला बदन बनाया गया जो खुदा के रूह की तख्लीक थी। सो इसलिए वो कहता है क्योंकि मसीह जो गुनाह के एतबार से एक बार हुआ, किसके एतबार से? मसीह गुनाह के एतबार से एक बार हुआ। मसीह जो गुनाह के एतबार से एक बार हुआ, मगर अब जो जीता है तो खुदा के। हम तो कहते हैं कि वो अव्वल और आखिर, अजली, अबदी, अल्फा, ओमेगा, तो वो यहाँ कह रहा है कि मगर अब जो जीता है तो खुदा के एतबार से जीता है। तो यीशु मसीह कहता है कि देख मैं मर गया था, जिंदा हूं और अब्दुलबाद क्या? तो यहाँ पे जब रोमियो के खत में पौलुस रसूल इस मुकाशवे को बयान करता है तो वो कहता है कि दरअसल बात वो यहाँ पे ये है कि जो गुनाह के एतबार से मर गया था, क्या यीशु मसीह ने कोई गुनाह किया था? उस बदन ने तो कोई गुनाह नहीं किया था। वो तो क्योंकि वो खुदा के जहन की तख्लीक थी, वो तो इसको रिप्रेजेंट कर रहा था, ये जो बड़े सालों से इस दुनिया में रह रहा था। तो लिखा है कि वो कहता है गुनाह के एतबार से मर गया और अब जो जीता है तो खुदा के एतबार से। दरअसल अब जो कलीसिया है, ईमानदार है, मुक़द्दसीन है, जो चुने गए हैं, जो मोहर शुदा लोग हैं, मखसूस शुदा लोग हैं, अब वो गुनाह के एतबार से मर गए। अब वो जीते हैं तो किसके एतबार से? खुदा के। हमारा इकरार ये होना चाहिए, देख मैं मर गया था और जिंदा हूँ अब्दुलबाद। क्योंकि वजह क्या है? अगर आप यूहन्ना की इंजील शुरुआत वैसे करता है कि इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम ही खुदा। यहाँ आदम का कोई जिक्र हो रहा है? यहाँ बदन का कोई जिक्र हो रहा है? यहाँ किसी आदम का, किसी बदन का कोई जिक्र नहीं हो रहा। कह रहा इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा था और कलाम खुदा के साथ था और यही इब्तिदा में खुदा के साथ था और जो कुछ भी सब कुछ पैदा हुआ वो इस कलाम के सबब से। इसलिए यीशु मसीह कहता है जो कलाम मैंने तुमसे किया वो हकीकत में जिंदगी और रूह है। ये जो आप अपनी रूह का रोना पीटते रहते हैं, ये तो रिप्रेजेंट करती थी उस असली रूह को। ये तो आपको इसलिए दी गई ताकि आपको पता चले कि दरअसल रूह के बगैर बदन कुछ नहीं है। इसलिए जब ये बदन बनाया गया तो उसके अंदर जिंदगी का रूह फूका गया ताकि वो दोबारा से जीती जान, वो वाली खुदा की तस्वीर की नुमाइंदगी करे। इसलिए ज़रूरी ये है कि आज हम इस बात को कैसे लेते हैं। फिर कहता है कि गुनाह के एतबार से मगर खुदा के एतबार से मसीह कहता मगर जो जीता है खुदा के एतबार से जीता है। इसी तरह सेम टू सेम जैसे आपको करके दिखाया गया, इसी तरह तुम भी अपने आप को गुनाह के एतबार से मुर्दा मगर खुदा के एतबार से मसीह यीशु में क्या समझो? दूसरे लफ्जों में अपने आप को क्या समझो? मसीह समझो। मैंने पिछले मैसेज में बताया था कि अब अभी तक तो ये ज़ाहिर नहीं हम क्या कुछ होंगे, बस इतना जानते हैं कि जब वो ज़ाहिर होगा तो हम भी उसकी, हालेलुया, हम भी उसकी मानिंद होंगे। तो दरअसल वो ये मुकाशवा, ये सारा काम जो है ये इसलिए नहीं किया गया था कि आपको एक किताब शाया करके दी जाए। ये सारा प्रोसेस एक किताब शाया करने के लिए, पब्लिशर्स करने के लिए नहीं दिया गया था, बल्कि ये वो मुकाशवा बताने के लिए दिया गया था कि खुदा ने जो अपने जहन से एक बदन तैयार किया था उस बदन को वो अपने जहन में ही रखता है। इसलिए ये सारा प्रोसेस करके इसने कहा कि जिस तरीके से मसीह जो हुआ और अब नहीं मरने का और अब उस पर मौत का इख्तियार नहीं होने का, क्योंकि वो गुनाह के एतबार से एक बार हुआ, वो बदन जिसको कलाम ने लीड किया वो एक बार, और अब उस पर मौत का कोई इख्तियार नहीं होने का। इसी तौर से तुम भी अपने आप को गुनाह के एतबार से मुर्दा पर खुदा के एतबार से, खुदा के एतबार का मतलब है कि अपने आप को इंसान के नज़दीक मुर्दा
انسانی نیچر کے درمیان نزدیک مردہ، انسانی سوچوں کے نزدیک مردہ، انسانی فلسفی کے نزدیک مردہ، انسانی جتنی بھی آئیڈیالوجی ہے اس میں اپنے آپ کو فٹ نہ کرے، بلکہ اس آئیڈیالوجی میں، اس فلسفے میں، اس سچائی میں اپنے آپ کو زندہ رکھیے جو خدا کے ذہن کی تخلیق ہے، کیونکہ اس کے اندر کوئی بھی داغ اور جھری اور دھبا نہیں ہے۔ That is the good news، یہ ہے گاسپل خدا کے لوگوں۔ خدا آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے۔